बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मिसेस खदीजा अजमल कहती हैं कि आप मेरी ज़िंदगी में तब आए जब मैं अपनी ज़िंदगी के बदतरीन दिनों से गुज़र रही थी। मैं बहुत अच्छी सरकारी जॉब करती हूँ, लेकिन उतनी ही बुरी मेरी अज़दवाजी ज़िंदगी थी। और फिर आपने उंगली पकड़कर मुझे धीरे धीरे उन मसाइल से निकाला। और मैं सोचती थी आप हम जैसी लड़कियों की ज़िंदगी में ना आते तो कौन हमें यूं मुश्किल दिनों से निकाल के राहत के दिनों में डालता। आप मेरी दुआओं का हिस्सा हो। बेटा बहुत शुक्रिया। और यूं समझें कि इन 10 बरसों में अल्लाह ने मुझे इतनी दुआओं से नवाजा है कि कभी कभी मुझे भी हैरत होती है कि इस मौजू पे क्या इतनी डेप्थ और इतनी वसअत है कि लोगों के इश्यूज ही ख़त्म होने में नहीं आते। वरना होता ना कि एक तरह का आपने जवाब दे दिया, फिर दूसरा, फिर तीसरा। लाइक आज 2 जो सवाल मुंतखब हुए हैं ये ईद के हवाले से। जवेरिया कहती हैं कि सर जी मैं ससुराल में हूँ, मजाल है मेरी ईद कभी को अच्छी गुजरी हो, मैं खुशी के दिनों को तरस जाती हूँ। मेरा रब जवेरिया बेटा आप पे मेहरबानी करे और इस मुश्किल से आपको निकाले। तिलकल अय्यामो निदा वेलुहा बैन नास, ये अल्लाह का हुक्म है कि अल्लाह दिनों को फेरता रहता है, इंसानों पे भी, उम्मतों पे भी, मुल्कों पे भी। तो इंशाअल्लाह बुरे दिन भी गुजर जाते हैं। एक बात जो मैंने ज़िंदगी से सीखी वो ये, अगर इन बड़ी औरतों को और घर के बड़ों को भी समझ आ जाए, ईद है क्या? खुशी का नाम है, खूबसूरती का नाम है, मोहब्बत का नाम है, इनाम लेने का नाम है। यानी पूरे रमज़ान में जो हमने सब्र किया होता है, रोज़े रखे होते हैं, इबादत की होती है, तो वो जो दिन है ईद वाला, ये वो दिन है जो उस रोज़ तकसीम इनामत होनी होती है। और हम तकसीम इनामत वाले दिन अपने बेटे, बहुओं, बच्चों को इनाम दिलाने की खुशी की बजाय उनको दुख अता करते हैं। उनके खानों पे एतराज़, उनके कपड़ों पे एतराज़। इवन आप सोचिए कि एक में भी सवाल मैं साथ ही ले लूँ। हमारा कहती हैं कि सर इस पर ज़रूर वीडियो बनाइएगा कि जब भी मेरी ईद आती है तो मेरी सासू माँ को वो ईद पसंद नहीं आती और वो उस पर मेरी अम्मी की तौहीन करती हैं। क्या मुझे ये सारी बातें अपनी अम्मी को बतानी चाहिए? इससे पहले तो मैं बताती रही हूँ। मेरे बच्चे ईद को बर्बाद करना हो तो ज़रूर बताइए, और ईद के बाद के ताल्लुकात भी बर्बाद होंगे। कुछ औरतों को मर्ज़ होता है कि उन्हें अपनी चीज़ें भी पसंद नहीं होती, अपनी भी चीज़ें ला के रखी हो तो उस पर भी उन्हें कुछ अरसे के बाद आ जाएगा कि ये कलर नापसंद। ये अल्लाह की कुछ पे मार होती है कि उन्हें नज़र आए कि अब ईद आई है, तोहफ़ा आया है। ये तोहफ़ा किसने दिया? लड़की की माँ ने, उसने नहीं दिया। तो लड़की की माँ ने जो उसको पसंद था अपनी बेटी के लिए या अपने दामाद के लिए, उसने वो भेजा। तो क्या तोहफे पे भी इतराज़ हो सकता है? इससे ज़्यादा जहालत नहीं हो सकती। तोहफ़ा कोई रुमाल का दे, तोहफ़ा कोई हवाई जहाज़ का दे दे, यानी जितना बड़ा तोहफ़ा देना हो, छोटा देना हो, ये तो तोहफ़ा देने वाले की मोहब्बत पे है। ईद पे जो लोग तोहफ़े देते हैं, आपको पसंद ना भी आए तो उस पर कभी ज़ुबान दराज नहीं करनी चाहिए। ये बहुत ही घटिया काम है, ये बहुत ही चीप मेंटालिटी है जिसमें आप किसी के तोहफ़े पे आप देखें और सिंपल एक जुमला कहना चाहिए। मेरे बच्चे, बेटे को कहें, बेटी को कहें, ये तोहफ़ा तुम्हें पहनना ओढ़ना नसीब हो। एक जुमला कहने में कितना ज़ोर लगेगा। ना तो आपने अपनी बहू का वो सूट पहनना है, ना उसकी जो मेहंदियाँ और बाकी चीज़ें आई वो आपने इस्तेमाल करनी है। तो जिसकी है, इफ़ शी इज़ हैप्पी ऑफ कोर्स शी वुड बी हैप्पी। उसका मियाँ उसको मुफ्त में मिली है, वो ही वुड बी हैप्पी। तो आप चौथे महल्ले में आके क्यों ये अपने बच्चों की खुशियाँ कम करती हैं? जितनी भी सासें इस वक्त मुझे सुन रही हैं, ऐ प्यारी सासों, अल्लाह आपको इस ईद पे बहुत खूबसूरत बनाए, आपके दिल को भी खूबसूरत बनाए। ना जुल्म किया करें अपने बच्चों के जो ईद मनाने आए होते हैं, उनकी बहुओं पे आप बहुत उनको टिचड़े मारती हैं, उनके कपड़ों पे, उनके मैनर्स पे, उनके बच्चों पे। वो आपकी खुशी यानी आपकी तन्हाई को कम करने और अपनी मोहब्बत का इजहार करने आए होते हैं। कितनी ही बहुएं ऐसी हैं जो ईदों पे इसलिए रोती हैं
کہ ان کے بچوں کو ساس کے گھر سے دودھ نہیں ملتا، فریج میں پڑا ہوتا ہے، وہ لاک کر دیتی ہیں. ہاتھ لگائیں گے تو ابیوز کرتی ہیں، اور کبھی کبھی بچے بھوکے رہتے ہیں، کبھی پھر وہ خود بازار سے جا کے یا میاں سے کہہ کے منگواتی ہیں، اور بیٹا بیچارہ اس موقع پہ کچھ نہیں کر سکتا، نہ ماں سے کہہ سکتا ہے. دوسری بات، جن ساسوں کی بیٹیاں بہویں ان کے گھر میں رہتی ہیں اور ان کی عیدی آئے، تو عیدی آپ کو پسند ہو نہ ہو، کپڑا اچھا ہو، بہت اچھا ہو، عمدہ ہو، برانڈڈ ہو، نان برانڈڈ ہو، یہ اس کی ماں نے بھیجا، آپ اپنی بیٹی کو بھیجیں، اس سے 100 گنا اچھا بھیج دیے. تیسری بات، یہ جن کو عید والے دن بھی خوشی نصیب نہیں ہوتی، میرے بچے پچھلے 3-4 سالوں میں ذرا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں، کس بات پہ آپ کی بے عزتی ہوتی ہے، یا آپ کو ایک کام تو یہ کریں کہ صبح جب مرد جاتے ہیں نماز پڑھنے تو اس دوران 10-15 منٹ لیں، بھاگ کے آئیں، غسل کریں، کپڑے بدلیں، میک اپ شیک اپ کریں. ویسے ایک اعتراض یہ بھی آیا ہوا ہے کہ میرے میاں مجھے عید پہ بھی بیوٹی پارلر نہیں جانے دیتے. اب میرے بچے ممکن ہے اس کو برا نہ لگتا ہو، جیب میں پیسے نہیں ہوں گے، یعنی بیوٹی پارلر جانے کا مطلب ہے کم از کم 3-4 ہزار تو لگے گا. تو ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اماں سے یا پورے سال میں جو پیسے آپ کو ملتے ہیں تحفے تحائف میں، کچھ اسپیئر کر لیے، 5-1 ہزار اسپیئر کر کے رکھ لیا، کچھ میاں سے لے لیا، عیدی بھی تو ملنی ہوتی ہے. تو جب آپ اسے کہیں گے کہ مجھے بیوٹی پارلر چھوڑ دیں تو وہ چھوڑ دے گا، چونکہ خرچہ اس کا نہیں ہونا. اپنی کسی نند کے ساتھ چلے جائیں، ساس کے ساتھ چلے جائیں، میاں کو بیچ میں نہ لائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسے 2-3 ماہ پہلے بتا دیں کہ کچھ پیسے آپ نے اسپیئر کر دیں، میں نے جانا ہے اور آپ ہی کے لیے جانا ہے. اس کا جتنا ایڈوانٹیج ہوگا، شکل بنی ہوگی، مونچھیں صاف ہوں گی، یہ صاف ہوگا، ہاتھ ٹھیک ہوں گے، یہ 2-3 دن پہلے کر لیجئے تو انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. خاتون حضرات، عید کی خوشی، عید کی محبت اور عید کے ذائقوں کو جو کبھی بھی اس طرح کی یوں سمجھیں اپنی جو بری چوائس ہے نا، برے مزاج والی، اس کے نیچے نہ خراب کیا کریں. اور جو انعام کا میں نے کہا، انعام کا مطلب ہے عید والے دن جتنی بھی مہمانداری ہو، جتنی بھی مصروفیت ہو، اس روز اپنی نمازوں کو ضائع نہیں کرنا. وہ دعا والی، وہ خوشی والی اور وہ انعام والی مومنٹس بھی ہوتے ہیں، نمازیں بھی ہوتی ہیں. جو مانگنا ہوتا ہے اس روز زیادہ اللہ تعالیٰ محبت سے، ویسے تو ہمیشہ ہماری باتیں قبول کرتے ہیں اور ان کو عطا کرتے ہیں، اس روز وہ زیادہ عطا کرتے ہیں. میرے لیے بھی عید کے دن اپنی دعاؤں میں حصہ ضرور رکھیے گا. سوئیاں چاہے ساری خود کھائیے گا، اور مجھے چونکہ گھر والے سوئیاں بہت زیادہ کھانے بھی نہیں دیتے، تو اس لیے دعاؤں کی درخواست ہے. عید مبارک آپ سب کو، آپ کے پیاروں کو، آپ کی پیاریوں کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے بڑوں کو بھی. اجازت دیجیے، السلام علیکم. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ، اور نہ ہی اس میں سے ہم سب جم سامنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں، اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. سو عید کے دنوں میں بھی جب آپ اپنے گھروں میں اپنے اس مسائل والے گھر سے دور ہوں گے، اپنی اماں ابا کے پاس، تو وہاں بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر، عید کی چھٹیوں میں ضرور رابطہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.